बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, यानी अल्लाह ताला उस इंसान के हालात कभी भी नहीं बदलता जो इंसान खुद अपने हालात को बदलने की कोशिश नहीं करता। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह भी कुछ इस तरह रोशनी डालते हैं कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिस कौम को खुद ना ख्याल हो अपनी हालत के बदलने का। बिल गेट्स भी इसके ऊपर अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। वो कहते हैं कि इफ़ यू बॉर्न पुअर दिस इज नॉट योर मिस्टेक, बट इफ यू डाई पुअर दिस इज योर मिस्टेक। यानी कहने का मतलब ये है कि आप किसी गरीब घर में पैदा हुए, इसमें आपका कसूर नहीं है। ये अल्लाह ताला की हिकमत है कि उसने आपको कहाँ पर पैदा करना है, क्योंकि वो इंसान के बारे में बेहतर फैसले कर सकता है, वो इंसान के बारे में बेहतर जानता है, इसमें आपकी गलती नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको 60-70 साल जिंदगी अता की, उसने आपको 2 हाथ दिए, उसने आपको 2 पैर दिए, उसने आपको 2 आंखें दी, और सबसे बढ़कर उसने आपको अक्ल की दौलत से नवाजा, शऊर की दौलत से नवाजा। उसके बावजूद आप पैदा हुए, आप रोटी के लिए तरस रहे थे, आप पैदा हुए, आपके पास दवाइयों के पैसे नहीं थे, आप महरूमियों का शिकार थे। आज 70 साल के बाद आप मर रहे हो, आप उन्हीं महरूमियों का शिकार हो, तो फिर आपने अपने लिए क्या किया? सोचने की बात है। अब इसमें सबसे बड़ा अमल दखल इंसान का खुद का होता है। एक बहुत बड़ी रिसर्च है सर इसके ऊपर, बहुत बड़े लोगों की बड़ी रिसर्च इस चीज के ऊपर है कि इंसान अपने हालात का जिम्मेदार 90% खुद होता है। 10% वो कहता है कि इंसान की जिंदगी के अंदर लक किरदार अदा करती है। 90% इंसान उस अपने हालात को तब्दील करने की सलाहियत रखता है। आप देखें 2 किस्म के लोग होते हैं दुनिया के अंदर, रिच मेंटालिटी एंड पुअर मेंटालिटी। ये 2 किस्म के लोग होते हैं, इनमें फर्क समझना जरूरी है। आपने इनमें फर्क को समझने की कोशिश करनी है। रिच मेंटालिटी पीपल वो होते हैं, यानी एक बड़े सोचने वाले लोग, यानी वो लोग होते हैं जिनके प्रॉब्लम्स छोटे होते हैं और उनके जो मकसद होता है जिंदगी का वो बड़ा होता है। ये रिच मेंटालिटी के लोग होते हैं। जबकि दूसरी तरफ पुअर मेंटालिटी के लोग वो होते हैं जिनके प्रॉब्लम्स बड़े होते हैं लेकिन उनके मकासद छोटे होते हैं। ऐसे लोग हमेशा पुअर मेंटालिटी, ये पुअर ही रहते हैं। इंसान की पहचान उसकी सोच से होती है। इंसान अपनी सोच का फल खाता है। जो इंसान सोचता है वही उसके सामने आता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी इसके ऊपर है, जो आप शायद जानते हो कि जो इंसान सोचता है, जिस चीज़ के इंसान अपने माइंड के अंदर इमेजिन करता है, जो चीज़ जो उसका तसव्वुर होता है, अल्लाह ताला इस कायनात के अंदर उन्हीं चीज़ों को उसके सामने लाता है जो उसकी तरफ अट्रैक्ट होती है, यानी वो उनके सामने आती हैं, अपॉर्चुनिटीज उसके सामने आती हैं। अब इंसान हर वक्त शिकवा करता है, इंसान हमेशा रोता रहता है कि जी मेरे हालात ख़राब है, जी मेरे पास ये नहीं है, जी मेरे पास वक्त नहीं है, जी मेरे साथ वालिदैन ने ज़्यादती की है, जी मेरे साथ उस्तादों ने ज़्यादती की है। लेकिन कभी उसने अपना एहतसाब नहीं किया, कभी उसने अपने बारे में नहीं सोचा कि मैंने अपने ऊपर कितना इन्वेस्ट किया, मैंने अपने आप को बदलने की कितनी कोशिश की, मेरी सोच के अंदर कितनी पॉजिटिविटी है। ये एक बहुत बड़ा किरदार है। आप अल्लाह से शिकवा करो, लेकिन उस वक्त करो जब उसने आपको 2 टांगे ना देकर आपको अपाहिज पैदा किया हो। आप अल्लाह से शिकवा करो उस वक्त करो जब उसने आपको 2 हाथ ना देकर आपको माजूर पैदा किया हो। आप अल्लाह से शिकवा करो, जरूर करो, उस वक्त करो जब उसने आपको 2 आंखें ना देकर आपको नबीना पैदा किया हो। आप अल्लाह से शिकवा करो उस वक्त करो जब उसने आपको 2 कान ना देकर आपको बहरा पैदा किया हो। जब अल्लाह ताला ने आपको एक मुकम्मल मुजस्समा बनाकर पैदा किया है और इस रूए ज़मीन के ऊपर भेजा है, और सबसे बढ़कर जो आपको दूसरी तमाम मखलूक़ात से अफजल बनाती है, अशरफ बनाती है, वो है आपका अक्ल और आपका शऊर। जब उसने आपको ये भी अता किया है तो फिर उसके बाद मैं ये समझता हूँ कि इंसान के पास शिकवे का जवाज़ नहीं रहता, इंसान के पास शिकवे की गुंजाइश ही नहीं रहती। अगर ज़िंदगी को मेरे भाई बदलना चाहते हो, अगर ज़िंदगी के अंदर कुछ बड़ा करना चाहते हो, अगर आप चाहते हैं कि मेरे मरने के बाद लोग मुझे एक लंबे अरसे तक याद रखें, मेरी नस्लों की लोग रेस्पेक्ट करें, इज्जत करें, तो आज आपके पास वक्त है अपनी सोच के अंदाज को बदलो। जब आपके सोचने का अंदाज बदलेगा, जब आपके मसाइल छोटे हो जाएंगे और आपके मकासद बड़े हो जाएंगे, तो आपको मैं यकीन से कहता हूँ कि इस दुनिया के अंदर आपके आगे कोई नहीं टिकेगा, इस दुनिया के अंदर आपके आगे कोई भी नहीं खड़ा होगा। देखें, एक चीज़ आप हमेशा याद रखें, 1-2 सिपाही अगर इकट्ठे भर्ती होते हैं, कुछ अरसे के बाद एक सिपाही रहता है और दूसरा एक अच्छे ओहदे के ऊपर चला जाता है। वजह क्या है, फर्क क्या है? दोनों इकट्ठे भर्ती हुए थे, दोनों सिपाही भरते हुए थे, फिर एक बंदा सारी जिंदगी रिटायरमेंट तक सिपाही रहता है,
اور دوسرا بندہ ASI تک چلا جاتا ہے کہ اس سے بھی بڑے عہدے تک چلا جاتا ہے، وجہ کہاں پر ہے، فرق کہاں پر ہے؟ صرف مینٹیلٹی۔ یہ سب سے بڑی انسان کی پاور ہے، آپ کی ریچ مینٹیلٹی ہے یا پور مینٹیلٹی رکھتے ہو۔ اگر آپ کی سوچ غریب ہے تو آپ کبھی بھی آپ اپنے حالات کو نہیں بدل سکتے۔ اگر آپ کی سوچ امیر ہے، اگر آپ اور امیر سوچ یہی ہوتی ہے جب آپ کی زندگی کا مقصد بڑا ہوتا ہے، جب آپ کا ویژن بڑا ہوتا ہے، جب آپ کی ڈائریکشن، آپ رائٹ ڈائریکشن میں کام کر رہے ہوتے ہو، یہ سب سے بڑی آپ کی ایک ریچ تھنکنگ ہے۔ یہی اپناؤ زندگی کے اندر، پازیٹیوٹی لاؤ اپنی زندگی کے اندر، اپنی سوچ کے اندر پازیٹیوٹی لاؤ، اپنے حالات کو بدلنا سیکھو، کیونکہ جب تک آپ اپنے حالات کو نہیں بدلو گے، آپ کبھی بھی آپ کے نہ معاشی حالات بدل سکتے ہیں اور نہ آپ کے اپنی انفرادی زندگی کے حالات بدل سکتے ہیں۔ دیکھیں ایک چیز آپ ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماہ جتنا پیار کرتا ہے، وہ کبھی بھی انسان کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ ایک ماں کے پیار کو آپ تصور کرو، آپ اس کی انٹینسٹی کو میئر کرو، ہم نہیں کر سکتے۔ ایک ماں کی محبت جو اپنے بچے کے ساتھ ہے، اس کی انٹینسٹی کو ہم میئر نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس وہ سٹینڈرڈ نہیں ہے، ہمارے پاس وہ پیرامیٹرز نہیں ہے جس کے ساتھ ہم اس کی ماں کی محبت کو، اس کے احساس کے جذبے کو ہم میئر کریں۔ اب ایک ماں اگر اپنے بچے کو قتل کرتا ہوا دیکھ بھی لے تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ عدالت میں وہ کبھی بھی اپنے بچے کے خلاف یہ گواہی نہیں دے گی کہ میرے بیٹے نے قتل کیا ہے۔ یہ اس کی فطرتاً، اللہ تعالیٰ نے فطرتاً اس کے اندر یہ محبت، یہ احساس پیدا کر دیا۔ یہ ایک ماں کی محبت ہے جس کی شدت کو، جس کی انٹینسٹی کو ہم میئر نہیں کر سکتے۔ جو 70 ماہ جتنا اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، آپ خود سوچو کہ وہ کیسے انسان کو بھیک مانگنے پہ مجبور کر سکتا ہے۔ بہت بڑا سچ ہے ہماری زندگیوں کا۔ کوئی انسان دیکھیں ماں کے پیٹ سے نشہ کر کے نہیں آتا، اس کی پریکٹس کر کے نہیں آتا کہ وہ سگریٹ پیے گا، وہ چرس پیے گا، وہ غلط ایکٹیویٹیز کے اندر جائے گا۔ کوئی انسان جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو وہ بھیک مانگنے کی پریکٹس کر کے نہیں آتا، وہ ہاتھ پھیلا کر نہیں آتا۔ یہ ہاتھوں کا پھیلانا، یہ غلط ایکٹیویٹیز کے اندر جانا، یہ انسان کے اپنے اوپر ہے کہ آپ اس کے اندر خدا کے لیے اپنی بدقسمتی، اپنے آپ کو یہ کہیں کہ جی میری قسمت کا ہاتھ ہے، جی میری قسمت خراب تھی، اس وجہ سے میں بھیکاری بن گیا، میری قسمت خراب تھی کہ اس وجہ سے میں نشئی بن گیا۔ خدا کے لیے ان جھوٹے جوازوں کو، ان جھوٹے جو آپ کے پاس لیم ایکسکیوزز ہیں، ان کو اپنی زندگی سے نکالو۔ کوئی بندہ ماں کے پیٹ سے، وہی بات ہے کہ نشہ کر کے، نشے کی پریکٹس کر کے نہیں آتا۔ کوئی بندہ ماں کے پیٹ سے ہاتھ پھیلا کر نہیں آتا کہ اس کو بھیک دی جائے گی، وہ خود اپنے آپ کو اس مقام کے اوپر لے جاتا ہے۔ ایک انسان یہ ایسے مقام کے اوپر چلا جاتا ہے زندگی کے اندر کہ لوگ اس کی عزت کر رہے ہوتے ہیں، لوگ اس کے ہاتھ چوم رہے ہوتے ہیں، لوگ گھنٹوں لائنوں میں کھڑے ہو کر اس کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک بندے کو کیڑے مکوڑوں کی طرح وہی لوگ پیروں کے نیچے، مطلب اس کو گھسیٹ رہے ہوتے ہیں، ان پیروں کے نیچے پڑے ہوتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ یہ ڈیفرنس کہاں پیدا ہوا، یہ ویکیوم کہاں بڑھا؟ جسٹ بیکاز آف دی مینٹیلٹی آف دی پرسن۔ اس انسان کی مینٹیلٹی کی وجہ سے، اس انسان کی پور مینٹیلٹی نے اس کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ اس لیے خدا کے لیے اپنی سوچ کے انداز کو بدلو۔ اگر آپ، جب تک آپ کے سوچنے کا انداز نہیں بدلے گا، آپ کے نہ تو معاشی حالات بدل سکتے ہیں، نہ آپ کے معاشرتی حالات بدل سکتے ہیں، نہ آپ کے جو انفرادی زندگی ہے، نہ آپ کی اجتماعی زندگی کے حالات بدل سکتے ہیں۔ آپ کی کامیابی کا آغاز آپ کی سوچ سے ہی ہوگا۔ اس لیے کوشش کریں کہ ریچ مینٹیلٹی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آپ دیکھیں کہ زندگی کیسے آپ کو مواقع دیتی ہے اور زندگی کے اندر کیسے آپ اپنا نام پیدا کرتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔